चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर कहते हैं अफगान तालिबान की सरपरस्ती में दहशतगर्द हमारे बच्चों को निशाना बना रहे हैं। फितनल खवारिज की जो तश्कीलें अफगानिस्तान से आती हैं उनमें 70% अफगानी हैं। अफगानिस्तान को फितनल खवारिज और पाकिस्तान में से किसी एक का इंतखाब करना होगा। कौमी उलमा मशाइख कॉन्फ्रेंस से खिताब में फील्ड मार्शल ने कहा कि रियासत के अलावा कोई जहाद का हुक्म या फतवा नहीं दे सकता। कहा कि रियासत तैयबा और रियासत पाकिस्तान का आपस में गहरा ताल्लुक और ममासलत है। वजह यह है कि रब कायनात ने इन्हें खादिमुल हरीमैन बनाना था और हमें हाफिजुल हरीमैन। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा कि जिन कौमों ने इस्लाफ की इल्मी और फ़िक्री मेरास को छोड़ दिया वो ज़बख़वाली का शिकार हो गए। दुनिया के अंदर 57 इस्लामी मुल्क है। अल्लाह ताला ने मुहाफ़िज़ीन हरमैन का जो शर्फ है वो पाकिस्तान को दिया। रियासत पाकिस्तान और रियासत तैयबा आपस में एक ताल्लुक है। 1300 साल के बाद एक और रियासत बनी, वो भी कलमे की बुनियाद के ऊपर। रियासत तैयबा और रियासत पाकिस्तान जिनके बनने की वजह एक, जिनका नाम एक, जिनका महीना एक, रमज़ान का महीना 27 रमज़ानुल मुबारक, और जिनके बनने में हिजरत का उनसर शामिल, तो ये इतनी ज़्यादा मुमासलत जो है अल्लाह ताला ने रखी हुई है तो किसी वजह से रखी हुई थी। अल्लाह ताला ने उनको जो है खादिमुल हरमैन बनाना था और हमें मुहाफिजुल हरमैन बनाना था। अल्लाह ताला ने हमें क्या हुक्म दिया हुआ है, और तैयार रखो अपनी कुव्वत ताकि हैबत तारी हो जाए उन पर जो दुश्मन हैं तुम्हारे और अल्लाह के। खुदा गवाह है, ये बुनियाद मरसूस में अल्लाह की मदद आई, हमने अल्लाह की मदद आते हुए देखी, महसूस की। रियासत के अलावा कोई जिहाद का हुक्म नहीं दे सकता। अल्लाह के नबी की हदीस नहीं है कि वो मुसलमान नहीं जिसके हाथ और जुबान से किसी और मुसलमान का नुकसान हो। हमारे पाकिस्तानी जो बच्चे हैं उनका खून जो है अफगानिस्तान के हाथों नहीं बहाया जा रहा। आज जो है वो TTP की तश्कीलें जो आती हैं उसमें से 70% अफगानी होते हैं। क्या कह रहा है पाकिस्तान? TTP और पाकिस्तान में से किसी एक को आप चूज कर लें, एक को ले लें। गवादी हमने जो इस्लाफ से मिरास पाई थी, सुरैया से जमी पर आसमान ने हमको दे मारा, मगर वो इल्म के मोती किताबें अपने आबा की जो देखे इनको यूरोप में तो दिल होता है सी पारा। वो इल्म जिसकी बिना के ऊपर आप दुनिया के ऊपर राज कर रहे थे। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर कहते हैं अफगान तालिबान की सरपरस्ती में दहशतगर्द हमारे बच्चों को निशाना बना रहे हैं। इसी पर हमें ज्वाइन करेंगे कर्नल रिटायर्ड आबिद लतीफ़ साहब। सर शुक्रिया आपके वक्त के लिए। राइट स्टेप इन द राइट डायरेक्शन, उलमाए मशाइख को ऑन बोर्ड लेना क्योंकि हम ख्वारजीन से जो है नबर्द आज़मा है, कितना इंपॉर्टेंट है और इसका इम्पैक्ट क्या होगा? जी बहुत शुक्रिया लाइन पर लेने के लिए। देखिए जी, जनरल आसिम मुनीर ने सबसे पहले तो चैलेंजेस जो थे वो डिफाइन किए जो इस वक्त स्टेट को दरपेश हैं, जिसमें टेररिज्म भी है, जिसमें अफगानिस्तान वाला मामला भी है, इकोनॉमिक चैलेंजेस भी हैं और भी चैलेंजेस थे। उसके बाद उन्होंने जो है कुरान मजीद की आयत के हवाला देते हुए और इल्लामा इकबाल के जो अशार हैं उनका हवाला देते हुए पाकिस्तान की आइडियोलॉजी और जो स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन है उसकी वजाहत की और ये बताया कि ये सब कुछ अलाइन है। और फिर जिस खूबसूरत तरीके से उन्होंने, जो भी आप इंट्रो में सुना भी रहे थे अपने सामीन को और देखने वालों को, कि उन्होंने कहा कि वो जो है वो खादिमुल हरमैन है और हम मुहाफिज हरमैन है। तो ये एक उन्होंने एक जो एनोलॉजी थी। और फिर जो 1400 साल पहले जो स्टेट जिन सर्कमस्टांसेस में जो स्टेट जो रियासत तैयबा बनी और फिर जिन सर्कमस्टांसेस में पाकिस्तान वजूद में आया, उस एनोलॉजी को और उन सिमिलैरिटीज को डिफाइन किया। ये डिफाइन जो उन्होंने ये जो पहले एक आइडियोलॉजिकल और स्ट्रेटेजिक डायरेक्शन और फिर इस चीज को डिफाइन करना, ये बताने के लिए था कि जिस तरीके से हमारे जो आम लोग हैं, जो हमारे अवाम हैं, वो जिस तरीके से कोशिश की जाती है उनको साइकोलॉजिकली खुदा न खास्ता डाइवर्ट करने की, तो उनको ये पता हो कि हमें अल्लाह ताला की नुसरत, अल्लाह ताला की हिमायत और अल्लाह ताला के हुक्म से पाकिस्तान वजूद में आया है। और जो कायद-ए-आज़म कहते थे कि नो पावर ऑन अर्थ कैन अनडू पाकिस्तान, तो वो उसको उन्होंने वहाँ पे कंसोलिडेट किया। और मैं समझता हूँ कि ये बहुत ही खूबसूरत डिस्क्रिप्शन थी जिससे उन्होंने अपनी तकरीर का आगाज किया। उसके बाद अगर आप देखें तो उन्होंने जो मार्का हक है और जो ऑपरेशन बनियानुल मरसूस था उसका उन्होंने जिक्र किया कि किस तरीके से पाकिस्तान ने कन्वेंशनल और अनकन्वेंशनल तरीके से आर्म्ड फोर्सेस ने इसमें अपना रिस्पांस दिया।
اور یہ بھی انہوں نے اس میں بتایا کہ ہر مجاہد کو، ہر سپاہی کو، ہر پائلٹ کو جو تھی اللہ تعالیٰ کی نہ صرف ڈیوائن ہیلپ اس کے لیے موجود تھی، بلکہ وہ ڈیوائن ہیلپ آتی ہوئی بھی نظر آئی اور اس کے اثرات بھی نظر آئے. تو یہ ایک بہت ہی ایک آپ کہہ لیجیے کہ جو اسپرچولیٹی ہے ہمارے ہر مجاہد کے اندر، اس کی بیس پہ ہم جو ہماری آرمڈ فورسز ہیں وہ اپنے سے بڑے 5 گنا 6 گنا جو دشمن ہے اس سے بھی لڑتے ہیں. وہ ظاہر ہے آپ کوانٹیٹیو ٹرمز میں نہیں لڑ سکتے، آپ ملٹری ارتھمیٹک میں یا آپ جو وارفیئر جیومیٹری ہے اس میں تو یہ آپ نہیں لڑ سکتے. اس کے لیے یو نیڈ ٹو ہیو اے ریشو آف 1:3، اس سے اوپر آپ لڑ نہیں سکتے. لیکن ہم لڑتے ہیں اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر مقام پہ اور ہر مارکے میں فتح بھی دیتا ہے، اور اس کی وجہ وہی ڈیوائن ہیلپ ہے. اور پھر اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی ڈیفائن کیا کہ جو جہاد ہے اس کا جو اختیار ہے وہ صرف اسٹیٹ کے پاس ہے. یعنی جو وارفیئر کی تھیوری میں کہا جاتا ہے کہ the right to violence is only with the state. تو یہ انہوں نے کلیئر کر دیا، کیونکہ یہ مشائخ تھے، کیونکہ جو ہمارا جو آپ کہہ لیجیے کہ جو ایک سٹرکچر ہے پورے ملک میں مدارس کا، بہت سارے ان سے منسلک ہیں، بہت سارے جو ہیں ان کے بورڈز میں ہیں، بہت سارے اس کو اون کرتے ہیں، اور وہ تقریباً 36,000 کے قریب مدارس ہیں. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ افغانستان میں بھی 23,000 مدارس ہیں. اور وہاں سے جو کاؤنٹر انٹیوٹیو، کاؤنٹر فیکچوئل نیریٹیوز آتا ہے جو اسلام میں کی جس کو ایک اسلام کا بتا کے ڈپکٹ کر کے دینے کی کوشش کی جاتی ہے، آئی تھنک وہ بہت ضروری تھا کہ یہاں پہ اس چیز کو ڈیفائن کرنا اور اس کو کلیریفائی کرنا. ٹھیک ہے سر، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ فاروق حمید صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. سر شکریہ آپ کے وقت کے لیے. یہ کلیئرٹی کتنی امپورٹنٹ تھی اور ابھی اس کا کیا آگے آپ امپیکٹ دیکھ رہے ہیں؟ واٹس یور ہنچ آن دیٹ؟ دیکھیں، یہ ہر دور میں ہم نے دیکھا ہے کہ علماء ہو جائیں، مشائخ ہو جائیں، دینی اپنا پرسنالٹیز ہو جائیں، بالکل ان کی ایک ہمارے معاشرے میں ان کا ایک مقام ہے، ان کی ایک فالوئنگ ہے. اور لوگ آپ کو پتہ ہے اسلامک رجحانات اپنا جاتے ہیں، ان کو ملتے ہیں، ان کی بڑی میس فالوئنگ بھی ہے. خاص کر عام لوگ جو ہیں، کامن پیپل، وہ ان کی بڑی فالوئنگ ہے، نہ صرف پاکستان میں، پاکستان سے باہر بھی. اور بالکل یہ بات ٹھیک ہے، اکراس دا بارڈر انڈیا میں بھی ہیں اس طرح کے مدارس، افغانستان میں بھی ہیں. اور خاص کر افغانستان میں تو جو لوگ ہیں وہ تو آتے ہیں یہاں پہ ان کے مدارس میں پڑھنے کے لیے. تو ایسی سیکشن آف دا سوسائٹی کو اپیل کرنا، انگیج کرنا بھی بہت ضروری ہے آج کل کے حالات میں. تو یہ بالکل ٹھیک انگیجمنٹ ہے. لیکن اور اس میں کیونکہ اس کا امپیکٹ یہ ہے کہ پھر ظاہری بات ہے یہی آگے اپنے مدارس میں بچوں کو ایجوکیٹ کرتے ہیں، ان کو ٹرین کرتے ہیں، ان کی جو سائیکولوجیکل، ان کی جو مینٹل میک اپ ہے، ظاہری بات ہے یہی لوگ بناتے ہیں. تو اس لیے پاکستان کے خلاف جو افغانستان سے دشمنی کے معاملات چل رہے ہیں، دہشت گردی کے معاملات چل رہے ہیں، تو اس میں ان کو انگیج کرنا بہت ضروری ہے. آپ کو معلوم ہے کہ ایک وہ دور بھی ہم نے دیکھا ہے افغان جہاد میں، شاید اس کے بعد بھی، کہ کیسے اس زمانے میں کہ میں بات کر رہا ہوں کہ کیسے یہاں کے جو جن کو آج ہم طالبان اس وقت بھی کہتے تھے، یہ وہی تھے طالب، وہی بچے تھے مدارس میں جو کہ پھر ایک حکمت عملی کے تحت یہ افغانستان گئے، انہوں نے سوویت یونین کو شکست دی وہاں پہ. تو خیر وہ تو ایک دور تھا تقریباً 50 سال پرانا، وہ تو ختم ہو گیا. لیکن بات یہ ہے کہ ایک اچھی چیز اس میں کہی گئی ہے اس کنونشن میں کہ افغانستان کو یہ فیصلہ کرنا ہے، افغان طالبان گورنمنٹ کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ وہ یا پاکستان کے ساتھ ہے یا ان خواجیوں کے ساتھ ہے. ان دونوں میں سے ان کو ایک کو سلیکٹ کرنا ہے. تو یہ بالکل اس وقت پاکستان کے افغان طالبان گورنمنٹ کے ساتھ بہت ہی کشیدہ حالات جو ہے وہ چل رہے ہیں. بارڈر ٹریڈ بند ہوئی ہے، ہماری ٹریڈ بھی، ہماری چیزیں بھی جو ہیں، گڈز جو ہیں وہ ایکسپورٹ نہیں ہو رہے ہیں سینٹرل ایشین ریپبلک کو وایا افغانستان، جو تھوڑا بہت پہلے ہو رہا تھا. ان کی ٹرانزٹ ٹریڈ بھی رکی ہوئی ہے. دونوں سائڈ پہ جو بزنس مینوں کو بڑا نقصان ہو رہا ہے، اور زیادہ نقصان کن کا ہے؟ افغانستان کے عوام کا. تو افغان طالبان گورنمنٹ جو ہے بضد ہے، وہ اب اتنا انڈیا کے اثر آ چکی ہے کہ وہ میرا خیال ہے کہ ان میں وہ تمیز ہی ختم ہو گئی ہے کہ، اور وہ ان میں نمک حرامی والی مائنڈ سیٹ ہے کہ بھول گئے کہ پاکستان میں کیا کچھ ان کے لیے
नहीं किया पिछले 40-50 से अफगान जहाज के बाद। तो लिहाजा ठीक बात है, 15 लाख के करीब अफगानी जो है इलीगल या जो वैसे भी थे वो चले गए वापस, और भी जा रहे के में जो अफगान ट्रेनिंग कैंप्स हैं, अफगान रेफ्यूजी कैंप्स हैं, वो सारे बंद कर दिए गए हैं। इसी तरह बलूचिस्तान में भी यही सूरत हाल है। तो मेरा ख्याल है कि 2026 तक मेजॉरिटी ऑफ दी अफगान जो कि आए थे अफगान जिहाद के बाद पाकिस्तान में सेटल हुए थे कैंप्स में, और फिर शहरों में शनाख्ती कार्ड लेके पासपोर्ट लेके फिर पाकिस्तान से बाहर जाते थे, तो वो सिलसिला मेरा ख्याल है 2026 तक मैं देख रहा हूँ कि वो बिल्कुल खत्म हो जाएगा।